عنوان: لالتشي चाचा दे सोने والعام. مشهد افتتاحي. موسيقى غامضة في الخلفية، دخان خفيف في الجو. صوت الراوي: كان يا ما كان، في قرية صغيرة كان يعيش عم يدعى باكوري. كان يحب شيئين فقط: सन पैसे दे पकौड़े. सीने: चाचा दा लालच. चाचा हर दिन सुबह इट के आलू दे पकौड़े बीचदा, पर हर बार कीमत वधा दुंदा ते मसाले है कुट करदा. और बच्चू ए पकौड़े सोने वच तोल के बीचे जान देने. चाचा दा दाई लाग. सीन तू जादुई आमदा दरखत. एक दिन पण वच अक फकीर आया. ओह नाल लाया अक आमदा पूदा. ओ कहन लगा जे ए पूदा ईमानदारी नाल पानी दे के पालिया ते ए सोने दे आम देंदा है, पर जे तो लालच केता ते ए तेरे ऊपर गिरेगा, ए नाल खुद ही हिसाब करेगा. हमने सोचा बस ए हदा वी जगड़ लाइए ते ओ पूदा चुरा के अपने घर ले गया. सीन 3. सजा शुरू होंदी. अम्मा रोज पूदे नो पानी दी बजाय लसी पूंदा, सोने दे सपने वेगदा. في ليلة ما تغير شكل شجرة المانجو السحرية، فقالت: يا عم، أنت لا تشرب ماء الأمانة، بل تشرب لبن الخداع. المشهد الرابع. مفاجأة كبيرة. سقطت ثمار المانجو من الشجرة، واحدة تلو الأخرى على الأرض، ثم بانغ، كانت تلك ثمار مانجو. कोड़े बुन गए पर इनेग्रम के चाचा दे हथ साड़ दते. चाचा ते चेहन लगा और मोला सोने दे आम नहीं पकौड़े दे बम निकले.